औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मोहम्मद व अला आलि सय्यिदना मोहम्मद। डॉक्टर फ़हीम हर्बलिस्ट का आपको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वक्त की कमी की वजह से आप लोगों से रब्ता नहीं हो पाता, तो इसी वजह से इस वक्त मैं हाईवे पे था और कराची से हैदराबाद के लिए जा रहा था। तो सोचा क्यों ना इस वक्त कीमती वक्त को मज़ीद कीमती बना दिया जाए और आप लोगों से रब्ता जोड़ दिया जाए। आज का टॉपिक शॉर्ट वीडियो के हवाले से, एक तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाऊँ कि नेचुरल इन्वायरमेंट के साथ ये सुपर हाईवे, इस सुपर हाईवे की तारीख भी थोड़ी सी आपको बता दूँ लगे हाथों कि यहाँ किनारे पे हमें बड़ी ही कदीम, बड़ी ही अच्छी, बड़ी ही रिज़ल्ट ओरिएंटेड जड़ी बूटियाँ मिल जाया करती थी। मगर जब से ये आपका कराची हैदराबाद मोटरवे बना या इस वक्त शक्कर से लेके पूरे पाकिस्तान में, तो अब हमें वो जड़ी बूटियों से हम दूर हो गए हैं। बहरहाल अब दूसरी जो ममालिक हैं उनके अंदर तो इन चीज़ों की बड़ी केयर की जाती है, और KPK के भी कुछ इलाके आज भी ऐसे मौजूद हैं जहाँ पे जगह जगह लिखा है कि ये जड़ी बूटियाँ ना तोड़ें या ज़ाया ना करें या जंगलात को ना जलाएं, ये जान बचाने वाली अद्वियात है। इस पैगाम के साथ आज का हमारा टॉपिक है जोड़ों में दर्द। आज हमारे साथ आल पाकिस्तान जमीयतुल अब्बास के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल जनाब आदिल अब्बासी साहब मौजूद हैं। तो इनके जोड़ों में दर्द के हवाले से कल हम डिस्कस कर रहे थे, तो एक भूला हुआ नुस्खा मुझे याद आया जो मैंने कल इनसे शेयर किया। तो आज जब हम साथ जा रहे थे तो अभी मुझे याद आया, तो मैंने सोचा क्यों ना इस वक्त को कीमती बना दिया जाए। तो तमाम माएँ, बहनें, बुज़ुर्ग, नौजवान, जड़ी बूटी, आज का जो हमारा नुस्खा है वो नबाताती नहीं है। आज का नुस्खा हमारा वो है जो हम जानवर से हासिल करने वाली एक बड़ी ही कीमती चीज़, जिसको सिर्फ ख़ास तौर पर हमारे बुज़ुर्ग शौक़ में खाया करते थे। जी हाँ, पाए की बात कर रहा हूँ। आज हमारे वहाब अब्बासी भाई पाए भी बना के लाए पूरी टीम के लिए। तो मुझे बड़ी शिद्दत से ये एहसास हो रहा था कि इस वीडियो को बना दिया जाए। पाए का जो गूदा होता है वो, या नली का गूदा, भैंस की, गाय का या बकरी का नहीं। अगर वो गूदा आप ले लें तकरीबन 50 ग्राम, और 50 ग्राम ही आप जैतून का तेल ले लें, टूमिक ले लें या एक्स्ट्रा वर्जन ले लें, या आपकी मर्ज़ी है, जो आसानी से आपको मिल जाए। बस ये देख लीजिएगा जिस भी कंपनी का हो, एसिडिटी कम हो। इन दोनों को अच्छी तरह मिला के शेक कर लें, और मिलाने के बाद इसको थोड़ा सा हल्की आंच पे 10 से 15 मिनट पका लें। जब आप इसको पका लेंगे तो ये मेल्ट हो जाएगा, एक नया ही कलर सामने आ जाएगा। इसको किसी शीशे की बोतल में स्टोरेज कर लें। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाते हैं और आप चाहते हैं कि आप इसको इंपोर्ट करें, पाकिस्तान से बाहर भेजें और पाकिस्तान भर में बिज़नेस करें। पाकिस्तान से बाहर बिज़नेस को मैं इसलिए अहमियत देता हूं कि आपको डॉलर्स के अंदर थोड़ी अच्छी अर्निंग हो जाती है, और फिर आप अच्छी अच्छी दुआएं डॉक्टर फ़हीम हर्बलिस्ट को दे देते हैं। तो आप इसके अंदर सत लोबान डाल लें, या जब आप इसको पका रहे हो तो लोबान के फूल जो हैं वो 2-3 फूल डाल लें, तकरीबन 100 ग्राम के अंदर 3 फूल। तो उससे क्या होगा कि ये कुदरती तौर पे सेव हो जाएगा। अच्छा, कुछ चीज़ों में आपको सेव करने के लिए हम चीनी का मशवरा भी दे देते हैं, क्योंकि चीनी भी चीज़ों को सेव कर लेती है। मगर चीनी में एक तो केमिकल भी होता है आर्टिफिशियल, और चीनी हर चीज़ में नहीं डाली जा सकती, क्योंकि अगर आप इस ऑयल में डालेंगे तो ये चिप चिप कर जाएगा और कुछ इसके मुज़र असरात भी शामिल हो जाएंगे। जब आप इस ऑयल को तैयार कर लेंगे, सेव कर लेंगे, जब भी ऑयल लगाना हो 5 से 10 ml, अब ये डिपेंड करता है कि आपका इफ़ेक्टेड एरिया कितना है। अगर जगह थोड़ी है तो 5 ml, 3 ml, छोटा वाला चम्मच या बड़ा वाला चम्मच, यानी टीस्पून या खाने वाला चम्मच ले सकते हैं, बिरयानी वाला चम्मच। और अगर जगह ज़्यादा है, कमर में दर्द भी है और मोरों का मसला भी है, जहाँ आपके मोरे L3, L4, L5, C1, C2, C3 डिस्टर्ब है, तो वहाँ पे आप 10 ml तक भी लेकर इसको चूल्हे पे गरम कर कर इसके गरम तेल की मालिश करें, जो आपकी जिल्द बर्दाश्त कर सके।
کوشش کریں رات کو سوتے ہوئے یہ ضرور کریں اور کپڑا باندھ لیں. درد کی نوعیت شدت کے اعتبار سے دن میں 2 سے 3 مرتبہ بھی اس کو آپ مل سکتے ہیں. میری کوشش ہے کہ یہ سفر تو کٹ ہی جائے گا اور یہاں پہ 1-2 ویڈیوز اور اچھی بنا دیں جو کہ آپ لوگوں کے کام آئے. میں ایک میسیج بھی دینا چاہوں گا ایک حدیث شریف کے مفہوم کے مطابق. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے گھر تشریف لے کر گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ دیوار میں سوراخ تھا, یعنی روشن دان تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرم فرمایا کہ بھائی یہ سوراخ کیوں کیا ہوا دیوار میں؟ تو ان صحابی نے معافی کے ساتھ عرض کیا کہ روشنی اور ہوا کے لیے. آقا دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کرم فرمایا کاش تیری نیت ہوتی کہ اس روشن دان سے اذان کی آواز آئے گی تو روشنی بھی آتی, ہوا بھی آتی, برسات کے وقت سردی کے وقت ٹھنڈے جھونکے بھی آتے, مگر ثواب تجھے ہر اذان میں ملتا. تو کوشش کریں کوئی بھی صدقہ جاریہ ایسا کریں کہ جہاں سے نیت آپ ایسی رکھیں. یہ میرے نبی کریم نبی عظیم آقا دو جہاں نے کرم فرمایا ہے. ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے ضرور شیئر کیجیے گا. ڈاکٹر فہیم اربلس کا آپ کو السلام علیکم. اپنی پوری ٹیم یہ آل جمعیت العباس کی پوری مرکزی ٹیم ہے جو کہ اس وقت حیدرآباد میں ایک پروگرام میں حلف برداری کے لیے جا رہی ہے, تو ہم لوگوں کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخری کمنٹس میں شامل کرنا چاہوں گا مرکزی جنرل سیکرٹری عادل عباسی صاحب کے کہ اگر وہ کچھ کہنا چاہیں لاکھوں سننے والوں اور دیکھنے والوں کو جو کہ ہمیں FM 105 پر ہم سے جڑے ہوئے ہیں, فیس بک سے ہم سے جڑے ہوئے ہیں, یوٹیوب پہ ہم سے جڑے ہوئے ہیں, تو کچھ کہنا چاہیں گے عادل بھائی؟ جی مہربانی جناب ڈاکٹر صاحب, بڑے شکریہ. اس سے اچھا اور کیا آپ میسیج دیں گے جو آپ نے سارے لوگوں کو بتا دیا ہے کہ ہم ایک کام کے لیے جا رہے ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے بہت اچھی حادث ہم کو بتائی ہے, ہمیں نصیحت کی اچھی باتیں بتا دی ہیں. تو میں یہی میرا سب لوگوں کو سلام کروں گا اور کوشش کریں گے ہم اس پہ عمل کریں. بس سب سے اچھا میسیج تو یہی ہے, اور ہمارے لیے دعا کیجیے گا. بڑی مہربانی. ہمارے ساتھ کراچی پریس کلب کے نہایت ہی سینئر رہنما تحسین بھائی بھی موجود ہیں, تو میں چاہوں گا 1-2 الفاظ میں کوئی اپنے کمنٹس دیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آج آپ نے بہت اچھی بات کری ہے اور سفر کو بڑا خوشگوار بنایا ہے. بلکہ یہ کہوں گا یہ طبی سفر ہو گیا کہ آپ نے ایک اچھے مشورے دیے اور جو لوگ اس مرض میں مبتلا ہیں ان کو اس مرض سے نکالنے کا جو نسخہ آپ نے دیا ہے ماشاءاللہ بہت کارگر ہے. اور میں یہ سمجھوں گا کہ لوگوں کو اس نسخے کو آزمانا چاہیے تاکہ لوگ صحت یاب ہو سکیں, اور ڈاکٹر صاحب کو دعائیں دیں. میری دعائیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ابھی سے ہی شروع ہو گئی. شکریہ. ہمارے ساتھ ایک اور سینئر رہنما آل پاکستان جمعیت العباس, اور بلکہ میں کہوں گا کہ عباسی برادری کے گلدستہ ہے کہ یہ نہیں دیکھتے کون کہہ رہا ہے حدیث شریف کے مفہوم کے مطابق, یہ دیکھتے ہیں کہ کیا رہا ہے. تو جہاں برادری کے لیے اور دین اسلام کی بہتری کے لیے کوئی چیز نظر آتی ہے تو یہ اپنی ورکنگ دکھاتے ہیں اور آج بھی ساتھ ہیں. تو ایوب بھائی کچھ کہنا چاہیں گے؟ ایوب بھائی کوئی بات کرنا چاہیں گے آپ؟ اچھا, میرا تعلق جمعیت العباس سے میری دلی محبت ہے اور انجمن اتحاد عباسیہ پاکستان کا میں مرکزی ترجمان ہوں. میں نے بہت سارے سفر کیے ہیں, اسی شاہراہ سے کئی بار گزرے ہیں, کئی بار ہم تقاریب میں بھی گئے ہیں. یہ پہلا موقع ہے کہ کسی ڈاکٹر کے ساتھ, ڈاکٹر تو بہت دیکھے ہیں, بے شمار ڈاکٹرز کے ساتھ ہم نے سفر بھی کیے ہیں, لیکن آج پہلی بار یہ موقع ہم نے دیکھا اور ہم نے سنا بھی کہ انہوں نے اس پرخطر سفر کے دوران بھی اپنے وقت کو قیمتی بنانے کی کوشش کی, اور اپنی جو اللہ تعالیٰ نے انہیں جو صلاحیت دی ہے اس صلاحیت کا استعمال کرتے ہوئے مفید مشورے دیے جن سے ہم بھی مستفید ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ آپ لوگ بھی مستفید ہوں گے. اللہ تعالیٰ ان کی صلاحیتوں میں اور ان کے اعمال میں برکت عطا فرمائے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. باقی پوری ٹیم موجود ہے, نائب صدر ہمارے مرکزی وہاب بھائی بھی موجود ہیں, اور ہمارے وارثی صاحب موجود ہیں, رئیس بھائی موجود ہیں. یہ فردین ہمارے جو
अब्बास क्लिनिक अंचोली में है, वहाँ के करता धरता मौजूद हैं और जिन लोगों का नाम नहीं ले सका तो बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा डॉक्टर फ़हीम हर्बलिस्ट का आपको। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सोशल मीडिया के तमाम पेजेस पर डॉक्टर फ़हीम हर्बलिस्ट के नाम पर मौजूद है।